अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नज़ीमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। अब तक मार्च कहां पे पहुंचा है, क्या सूरत हाल है, वहां पर क्या हो रहा है, क्या हुकूमत जुल्म कर रही है, ये तमाम तर इस वक्त अपडेट्स मेरे पास मौजूद हैं। सूरत हाल क्या बनी रही, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये सारी तफसीलात बताने से पहले कि तारीख में कभी भी गवर्नमेंट ने इस तरह आवाम पर जुल्म नहीं किया है जिस तरह से आज किया गया। कहां पर क्या क्या होता रहा ये मैंने आपको बताना है, लेकिन सबसे पहले मैंने आपको बताना है मरियम नवाज साहिबा ने झूठों से भरी हुई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और आज का दिन मुझे लगता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किसी तरीके से अपने झूठ बेचने में कामयाब हुई है, क्योंकि तमाम लीडरशिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंगेज रही मार्च के अंदर। तो पूरे दिन स्क्रीन पे हर आधे घंटे के बाद नून लीग ने ये स्ट्रेटजी बना रखी थी कि हम टीवी पर आएंगे और अपना झूठ और अपना मंजन बेचेंगे। तो इस तरह से ये पूरा दिन अपना मंजन बेचते रहे, जिससे मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को फ़ायदा ये हुआ कि ये शायद बावर करवाने में कामयाब हो रहे हैं कि नहीं, वो उतने लोग नहीं थे। तो मैं इनका झूठ जो है वो आपके सामने रखने वाला हूँ, और मरियम नवाज साहिबा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही किस तरह से एक्सपोज हो गई ये भी आपको बताने वाला हूं। जब मरियम नवाज साहिबा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी तब सहाफ़ी चिल्ला चिल्ला कर सच बता रहे थे, और सहाफ़ी जो है, ख़ास तौर पर वो सहाफ़ी जो जिनका टिल्ट हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ समझते हैं, वो बता रहे थे। मरियम नवाज ने बड़े बड़े झूठ क्या बोले, पहले वो सुन लें, उसके बाद जो है ना वो मैं आपको बताता हूं कि सूरत हाल क्या है। बल्कि मैं ये चाहता हूं कि पहले आप सूरत हाल सुन लें इस वक्त की, फिर उसके बाद मैं मरियम नवाज के झूठ आपको सुनाता हूं। इस वक्त की सूरत हाल जनाब ये है कि रबड़ की गोलियां फायर की गई सीधे सीधे यहाँ पर नुमाइश चौरंगी के अंदर इन्होंने इतना जुल्म किया। इसके बावजूद आपको पता है एक खातून वहाँ पर एक माँ की बच्ची अपनी ले आई। ना सिर्फ कराची, फैज़ाबाद के अंदर हमने इस तरह के माहौल देखे। आज जितने शेल फायर हुए हैं, मुझे लगता है आज तक किसी भी धरने में इतना नहीं इस्तेमाल हुआ। ये कहते हैं चंद सौ लोग हैं, मैं मान जाता हूँ चंद सौ लोग हैं। चंद सौ लोगों के लिए चंद हजार पुलिस वाले क्यों इकट्ठे कर रखे हैं आपने, और इन चंद हजार पुलिस वालों के पास बेशुमार हजारा शेल्स क्या कर रहे हैं, और इनके चलाने के बावजूद क्या ये क्या आप इन्हें रोक पा रहे हैं? नहीं। अटक पुल से ये आगे निकल गए, कामयाबी मिल गई। फैज़ाबाद कुप्पे इन्होंने दूसरी पार्टी को शिकस्त दे दी, ये आगे निकल गए। नुमाइश चौरंगी में ये आपके हाथ नहीं आ रहे हैं और वो आगे निकल गए। एक बात मैं आपको बताऊं, इस वक्त बहुत सारे लोग ट्वीट्स कर रहे हैं, डी चौक में देखें और आग लग गई, फला हो गया, ढिमका हो गया। जनाब वाला, मेरे पास जो खबर है उस खबर के मुताबिक वहाँ पर जो आग लगी है वो बिल्कुल लगी हुई है, लेकिन वो शेलिंग से लगी है, और वो आग जो है वो आपके जुल्म की वजह से लगी है। वो आग तहरीक इंसाफ ने नहीं लगाई है, और खुदा के लिए झूठ बोलना बंद कीजिए। चलें आप जरा इनके झूठों को एक्सपोज कर देते हैं ताकि आपको पता चले कि मरियम नवाज साहिबा ने कितने झूठ बोले हैं। सबसे पहला जो झूठ इन्होंने बोला है नाज़रीन इकराम, वो ये बोला है कि चंद सौ लोग निकले हैं। ठीक है, मैं ज़रा इनके झूठ को यहाँ पे एक्सपोज कर दूँ। जब ये चंद सौ लोगों के बारे में कह रही थी कि चंद सौ लोग निकले हैं और चंद सौ लोग सामने आए हैं, और कोई इतनी बड़ी तादाद में लोग सामने नहीं आए हैं, तो नसीम ज़हरा जो कि इनकी टिल्ट रखती हैं इस तरफ, नसीम ज़हरा ने कहा, इन अल्फाज में लिखा है, ये इन अल्फाज में उनका ट्वीट मेरे सामने मौजूद है, जिसमें नसीम ज़हरा कह रही हैं कि शायद मरियम नवाज साहिबा को हकीकी और ग्राउंड रियलिटीज़ का पता ही नहीं है। लोग जिस बड़ी तादाद में डी चौक की तरफ जा रही हैं, आपको हकीकत का अंदाजा नहीं है। ये नसीम ज़हरा कह रही हैं। सहाफ़ी इनके सामने खोल खोल के झूठ सामने रख रहे हैं और बता रहे हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं। चंद सौ को रोकने के लिए अगर इतने चंद सौ लोग हैं तो मुझे बताइए, आप इन रास्तों को खोल दीजिए, इलेक्शंस होने दीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है? कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप इन लोगों को जाने दीजिए, आप इन लोगों को जो है ना वो हटा दीजिए रुकावटें, लेकिन ये इस तरह के जो है वो झूठ बोलते रहेंगे। दूसरा इन्होंने झूठ बोला कि F9 पार्क में जगह इन्होंने मांगी जहां पर कुछ हजार लोग आ सकते हैं। ये दूसरा झूठ मरियम नवाज साहिबा ने बोला है। अब इसकी हकीकत सुन लीजिए। अब जब ये कह रहे हैं जी, इन्होंने अदालत में ये कहा कि हमें वो 10,000 वाला पार्क दे दें। अब देखें अदालत के अंदर इनकी सुबकी कैसे हुई, मैं आपको पूरी डिटेल बता रहा हूं। अब सुनिए जनाब, नून लीग हुकूमत के अटॉर्नी जनरल अशतर उसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि जनाब पीटीआई जो जगह मांग रही है वहां तो 4,000 लोग आ सकते हैं, लेकिन आ तो लाखों लोग रहे हैं। ये बजाते खुद इनके अटॉर्नी जनरल अशतर उसाफ साहब ये फरमा रहे हैं कि लाखों लोग आ रहे हैं। कहां पे खड़े होकर कह रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट के अंदर खड़े होकर कह रहे हैं। मरियम बीबी एक तरफ झूठ बोल रही हैं और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये झूठ एक्सपोज हो रहे हैं कि हकीकत वहां से सामने आ रही है। ये कह रहे हैं चंद हजार लोग आ रहे हैं। आ कितने रहे हैं? लाखों लोग आ रहे हैं। इनके अटॉर्नी जनरल अशतर उसाफ मान रहे हैं। अच्छा, इसके ऊपर जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। तो जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी ने कहा, आपके मिनिस्टर तो कह रहे हैं कि सिर्फ 250 लोग आ रहे हैं। तो ये देखिए, एक तरफ ये कुछ कहते हैं जबकि इनके झूठ कहां पे कोर्ट में भी एक्सपोज हो रहे हैं। फिर इन्होंने ये कहा कि हमसे डील मांगी गई है।
جناب میں اس وقت آپ کو نون لیگی سورسز سے خبر دے رہا ہوں, نون لیگ کے ذرائع سے خبر دے رہا ہوں. نون لیگ کے لوگوں سے میری بذات خود سینئر لیڈرشپ میں سے کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ مریم نواز صاحبہ ہمارے موقف کو مروائیں گی, ہمارے موقف کو ہروا دیں گی, کیونکہ جس طرح سے یہ کریز سے باہر نکل کے کھیل رہی ہیں. حالانکہ اس بات کا ہر بندے کو علم ہے کہ تحریک انصاف نہیں ڈیل مانگ رہی, یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آئیں ہم سے بات کریں. اس کے بعد انہوں نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار لی ہے, کیونکہ اب اس کے بعد تو وہ ان کے ساتھ بیٹھیں گے ہی نہیں. اس بات کو سمجھیے گا. خیر, اس بات کی خبر انصار عباسی نے بھی دی تھی اور میں نے بھی صبح آپ کو کہا تھا یہ بات چیت ہو رہی ہے, لیکن یہ بات چیت بڑے گھر سے انیشیٹ کروائی جا رہی ہے, اور یہ بات چیت نون لیگ سے رحم کی اپیل نہیں بلکہ نون لیگ کے اوپر رحم کرنے کے لیے کی جا رہی ہے. تو ایک جھوٹ ان کا یہ بھی ایکسپوز ہوا. پھر انہوں نے کہا کہ اب میں ان کے جھوٹ بتا رہا ہوں نا, کیونکہ یہ پورا انہوں نے کہا جی اپنے بچے لندن میں اور یہ ہیلی کاپٹر سے. بی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہیلی کاپٹر کے بعد جب وہ انٹرچینج پہ پہنچے ہیں تو اس کے بعد انہوں نے مارچ کے ساتھ اپنے لوگوں کے ساتھ کنٹینر پر آئے. اچھا چلیں اس بات کے لیے بھی آپ کے اس جھوٹ کو بھی سچ مان لیتے ہیں کہ عمران خان ہیلی کاپٹر پہ آ رہا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ آپ کے بچے جو ہے نا وہ لندن میں, آپ لوگ دوسروں کے بچوں کو مروا رہے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں محترمہ مریم نواز صاحبہ, اگر عمران خان کے بچے لندن میں ہیں, اگر عمران خان جو ہے وہ لندن میں اپنے بچوں کو بٹھا کے مارچ میں آ رہے ہیں, اور اگر اپنے بچوں کو انہیں ساتھ لے کے آنا چاہیے تھا, تو جب آپ نے مارچ کیا تھا تب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جنید صفدر صاحب کدھر تھے؟ وہ تو باہر کھڑے ہو کے باہر جو ہے نا وہ لندن میں پولو کھیل رہے تھے, وہ تو آپ کے ساتھ مارچ میں نہیں تھے. مہرون نساء صاحبہ بڑی محترم ہے وہ میرے لیے, لیکن وہ کہاں پر تھی؟ کیا وہ آپ کے ساتھ مارچ میں تھی؟ اگر یہی بینچ مارک ہے کہ اپنے بچوں کو ساتھ لے کر آنا ہے. پھر یہ جو کہہ رہے ہیں نا جی 10,000 جلسہ والی 10,000 جگہ والی جگہ مانگ رہے ہیں, میں آپ کو بتاؤں 28 مارچ کو آپ نے اور مولانا فضل الرحمان نے اسی جگہ کے اوپر جلسہ کیا تھا. تب یہ 5 لاکھ لوگ اس جلسے کے اندر آئے تھے. آپ نے کہا تھا کہ 5 لاکھ لوگ ہمارے جلسوں میں آ رہے ہیں. آج آپ کہہ رہی ہیں کہ 10,000 لوگ ہیں. یا تو تب آپ جھوٹ بول رہی تھی یا اب آپ جھوٹ بول رہی ہیں, یا آپ ہمیشہ جھوٹ ہی بولتی ہیں. مطلب مجھے نہیں پتا کہ یا آپ تب جھوٹ بول رہی تھی یا آج ابھی جھوٹ بول رہی ہیں, یا آپ جھوٹ بول رہی ہیں. مجھے اس بات کا جو ہے وہ اندازہ نہیں ہے. لیکن ان کے لیے تاریخی شرمندگی ہے. جب یہ پریس کانفرنس کر رہی تھی, جب یہ بول رہی تھی, جب یہ اپنا موقف دے رہی تھی, تو اندر سے صحافی بول رہے تھے. جب مطلب وہاں پر ہی ان کو شرمندگی ہو رہی تھی, وہاں پر ہی ان کے لوگ, اور پھر نسیم زہرا جیسے لوگ جو ہیں وہ بول رہے تھے. دوسرا میں آپ کو بتاؤں ایک چیز اور سمجھیے گا. آج جو میں بار بار کہہ رہا تھا, جتنا ظلم, جتنا جبر, جتنا آج یہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا ہے. فیصل عباس نامی بندہ شہید ہو گیا. میں فیصل عباس کو اچھے سے جانتا ہوں. فیصل عباس اس کی 3 بچیاں ہیں, جس کو آج آپ نے اٹھا کے نیچے پھینک دیا, وہ شہید ہو گیا. فیصل عباس کی 3 بچیاں ناظرین کرام, اس کا بیٹا نہیں ہے, اس کی جوان بیوہ ہے. وہ تحریک انصاف کا پکا اور سچا کارکن تھا. آج اسے شہید کر دیا کیا ہے. مجھے اس کانسٹیبل کا بھی دکھ ہے کہ وہ بیچارہ شہید ہوا, فوت ہوا. اس کی شہادت کا دکھ ہے. آپ نے اس کے بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کے پریس کانفرنس کی تھی, اور آپ نے کہا تھا اس کی کفالت کرنے والے بڑے آگے تھے. میں فیصل عباس کے بچوں کے بارے میں آپ سے پوچھتا ہوں, کیا وہ پاکستانی نہیں تھا؟ کیا وہ مسلمان نہیں تھا؟ جس طرح سے یقین کیجئے حوصلہ نہیں پڑ رہا میرا کہ وہ اتنا شریف آدمی جس نے کبھی مکھی نہیں ماری تھی, اس بندے کو آپ نے جو اس بندے کے ساتھ سلوک کیا ہے وہ یقینی طور پر بڑا افسوسناک ہے. دکھ کیجئے, جشن نہ منائیے, دکھ کیجئے, ایک پاکستانی کو شہید کر دیا آپ نے. دکھ کیجئے, فتح نہ منائیے, عذر نہ دیجئے. یا وہ پاکستانی تھا جو آپ کے لیے جس نے چھاپا مارا, یا یہ پاکستانی ہے جسے آپ نے پل سے نیچے پھینک دیا. دونوں پاکستانی ہیں. خدا کے لیے رحم کیجئے, اس ملک پہ رحم کیجئے. آپ کی انائیں بہت اونچی چلی گئی ہیں. آپ نے جس بندے کو جو ہے نا وہ بگیمبو بنا کے پیش کر رہے ہیں, وہ فلاں ہے جی, وہ بڑا طاقتور ہے جی, رانا ثناء اللہ کا مسل فلاں ہے. خدا کے لیے آپ کی اس انا نے ملک کو آگ لگا دی ہے. آپ نے جانا ہی جانا ہے. آپ نے 100 جوتے بھی کھانے ہیں, آپ نے 100 پیاز بھی کھانے ہیں. فی الوقت آپ کے 100 جوتے کھانے کا وقت ہے, 100 پیاز کھانے کا وقت بھی آ رہا ہے. آپ نے یہ دونوں چیزیں کرنی ہیں. اگر آپ نے جانا ہی جانا ہے تو صرف ووٹ بینک کے لیے یہ کر رہے ہیں. خوف خدا کیجیے, اور سچ ناظرین کرام میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.